समझता हूँ ये बहुत ही मोतबर महफिल है। कहिए सुभान अल्लाह। ये इतनी मोतबर महफिल है, इतनी मोतबर महफिल है कि माशा अल्लाह। ये मुस्तकीम साहब आ गए, सर पे रुमाल बांध लीजिए। ये महफिल जो है बाबरकत महफिल है ना। शायर कहता है, फिराक वीजा पूरी तकरीबन 350 साल पहले कहा है कि मोहम्मद की गली में मदीने में अगर पैदा हुआ होता तो क्या होता। मदीने में अगर पैदा हुआ होता तो क्या होता। मोहम्मद की गली में गर फना होता तो क्या होता। अरे मजनू हुआ बदनाम तू लैला को दिल देकर। अरे मजनू हुआ बदनाम तू लैला को दिल देकर। अगर मेरे नबी को दिल दिया होता तो क्या होता। अगर मेरे नबी को दिल दिया होता तो क्या होता। अल्हम्दुलिल्लाह वो और कोई थे जो किसी और को दिल दिया करते थे। यहाँ सब के सब गुंबदे खजरा वाले को दिल दिया करते हैं। इससे मेरा ईमानो अकीदा बोलता है हमारा यहाँ भी बेड़ा पार वहाँ भी बेड़ा पार। कहिए सुभान अल्लाह। एक अनपढ़ आया मौलाना इकरामुल हक साहब की बारगाह में और वो कहने लगा कि अरे मौलाना साहब एक बात मैं बताऊं। तो मौलाना साहब बोले एक बात नहीं तुम अनेक बात बताओ, मैं सुनने के लिए तैयार हूँ, बेदार हूँ। तो वो अनपढ़ ने क्या कहा, मौलाना साहब एक जगह मैं तकरीर करने गया था तो वहाँ पर एक हजरत की तकरीर मैंने सुना तो वो कह रहे थे प्याज खाना हराम है। इतना सुनना था कि मौलाना इकरामुल हक साहब को जलाल आया। कहा ऐ सुनने वाले सुन, तेरी समात में गड़बड़ी हो सकती है मगर हजरत की तकरीर में गड़बड़ी नहीं हो सकती। मौलाना साहब ने कहा अच्छा ये बताओ जब तुमने ये बात सुना तो तुम बेदार मुकम्मल थे कि तुम पे सुस्ती जाहिर थी। तो वो शख्स ने कहा कि जी मौलाना साहब मैं थोड़ा सा सुस्ती में था और नींद का खुमार भी मेरे ऊपर सवार था। तो मौलाना साहब ने कहा बस बस मैं समझ गया, वो हजरत ने प्याज खाना हराम नहीं किया, नहीं बताया, बल्कि उसने बताया होगा कि प्याज खाना हराम है, तेरे ऊपर नींद का खुमार सवार था, तूने प्याज के बजाय प्याज समझ लिया। तो प्यारे इस्लामी भाइयों, तो आप लोग बिल्कुल तैयार और बेदार रहिए, कहीं ऐसा न हो कि आप भी प्याज के बारे में और ब्याज के बारे में ऐसा सुन ले और सूफी शहजादे साहब स्टेज पे बैठे हुए हैं, ये सोचते होंगे कि इकराम साहब के बारे में तो हजरत कुछ न कुछ तो बनाकर बोल दिए, अब मेरे बारे में कुछ नहीं बोल रहे हैं। तो अब मैं मुनासिब समझता हूँ शहजादे के बारे में भी कुछ बोलूं, क्योंकि शहजादे को भी मालूम है और मौलाना इकराम को भी मालूम है कि अतहर नेपाली साहब शायरी भी करते हैं, कलाम भी तैयार करते हैं और ये तकरीर भी तैयार करते हैं। इसका क्या बोलते हैं उसको जो है वाक़ियात और चुटकीला और लतीफे अतहर नेपाली तैयार करता है। तो प्यारे इस्लामी भाइयों, शहजादे के पास भी एक साहब आया और कहने लगा अरे शहजादे साहब, एक साहब की तकरीर में मैंने सुना कि वो कह रहे थे कि अपने वाइफ से बकवास किया करो, बकवास करना सुन्नत है माज़अल्लाह। तो शहजादे ने कहा अरे तुम होश में हो कि नहीं, ऐसा तो नहीं कि तुमने गोश्त खाया होश को गमा बैठे। तो वो शख्स ने कहा नहीं आप बताइए। तो शहजादे साहब ने कहा कि बकवास को सुन्नत नहीं कहा गया होगा, बल्कि तकरीर करने वाले हजरत ने फरमाया होगा कि हदीस शरीफ में आया है कि मिसवाक करना रसूल की सुन्नत है। कहिए सुभान अल्लाह। तो तब वो इंसान की आंख खुली, कहा हाँ सही है, वो मिसवाक करना सुन्नत बताया है मगर मैं धोखे में बकवास सुन लिया। तो प्यारे इस्लामी भाइयों, अब मैं ये सब चुटकुले इसलिए पेश किया, अरे वाह मेरा नवासा,
माशाअल्लाह सुभान अल्लाह, बच्चे सलामत रहे। देखिए अल्हम्दुलिल्लाह, हकीकत बात ये है, मौलाना इकराम साहब भी बैठे हुए हैं, ये शहजादे साहब जो आज दीनदारी के मंच पर रौनक अफरोज है, इसमें अल्हम्दुलिल्लाह हमारी मेहनत कितनी है वो ये दोनों हजरात जानते हैं। और ज्यादा तफसील में न जाकर इतना कह देना चाहता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह इस नाचीज की कोशिश और काविश है कि आज शहजादे, सूफी शहजादे बनकर, कभी इमाम बनकर, कभी मुअज्जिन बनकर, कभी खादिमे इस्लाम बनकर, ये शहजादे जो है दीने इस्लाम की खिदमत कर रहे हैं। माशा अल्लाह सुभान अल्लाह, ये अल्लाह ताला इनको सलामत रखे, बाकरामत रखे। ये इस मोहल्ले से, ये मस्जिद तामीर नहीं थी, इस मोहल्ले से नौवाने मोहल्ले की छोटी मस्जिद में जाया करते थे जिसको लोहा शाह मस्जिद बोलते हैं, और वहाँ पर इनको मैंने दीन की तालीम दिया और इन्होंने मुकम्मल तौर से उसको मद्दे नजर रखा और उस पे अमल पैरा होने की कोशिश की, तो अल्लाह ताला इसको आज कामयाबी की मंजिल पर फाइज अता फरमाया है। माशा अल्लाह सुभान अल्लाह, फाइज अता फरमाया है। अल्लाह ताला इनकी बच्ची की तकरीबाते शादी को शादो आबाद रखे और सारे मेहमान की इज्जत कदर में चार चांद लगे और खाने वगैरह में बरकत हो और आन बान शान के साथ ये पूरी शादी अमनो सलामती के साथ बखैर खूबी अंजाम पजीर हो। पढ़िए दरूद पाक अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदिना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम सलातुन व सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह। ये सूफी शहजादे के मामू साहब मोहम्मद मुस्तफा ये भोपाल में रहते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये इतने तनातन सुन्नी है कि देवबंदी के बीच में रहकर आला हजरत के मसलक का झंडा लहराते हैं। एक साहब ने मोहम्मद मुस्तफा से कहा कि आप कहते हो कि रसूलुल्लाह कब्र में आते हैं और हम कहते हैं रसूलुल्लाह कब्र में नहीं आते हैं। मुस्तफा साहब ने मचल कर कहा, अरे तेरा अकीदा हो या ना हो, मेरा ईमान बोलता है, मेरा अकीदा बोलता है कि गुम्बद खजरा वाले आमना के लाल अब्दुल्लाह के नूरे नजर, अब्दुल्लाह के नूरे नजर और खुदा का पैगंबर कब्र में तशरीफ लाते हैं और मुजदे शफात सुनाते हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न ईद मिलादुन नबी, शादी खाना आबादी, शादी खाना आबादी, हरवारा जिंदाबाद। माशा अल्लाह सुभान अल्लाह। प्यारे इस्लामी भाइयों, अब आइए मैं असल मौजू पे आता हूँ कि ये माशा अल्लाह सुभान अल्लाह, ये इन्ना दीना इंदल्लाहिल इस्लाम, मैंने खुतबे के बाद जो आयत तिलावत करने का शरफ हासिल किया, अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया इन्ना दीना इंदल्लाहिल इस्लाम, बेशक खालिक व मालिक की नजर में, अल्लाह ताला की नजर में जो सबसे बेहतर दीन है, जो सबसे बेहतर मजहब है, जो सबसे अफजल धर्म है, जो सबसे बेहतरीन मजहब है, वो इस्लाम है। कहिए सुभान अल्लाह। इस्लाम अल्लाह की नजर में सबसे बेहतर दीन है, सारे धर्म में सबसे अफजल धर्म है, उसका नाम इस्लाम है, उसका नाम दीने इस्लाम है। प्यारे इस्लामी भाइयों, अब सवाल पैदा होता है कि ये इस्लाम हम तक कैसे पहुंचा, हम तक कैसे पहुंचा। हम और आप हैं, अपने आप को मोमिन कहते हैं, हम और आप हैं, अपने आप को मुस्लिम कहते हैं, और बिल्कुल बेशक हम मोमिन भी हैं,
مسلم بھی ہے، محمدن بھی ہے، مگر ہمیں اور آپ کو غور و فکر کرنے کا مقام ہے۔ یہ اسلام ہمارے اور آپ کے پاس اتنی آسانی کے ساتھ نہیں آیا۔ میرے ملت کے نوجوانوں، اس اسلام کو یہاں آتے تک نہ جانے کتنے لاکھوں کے لاکھ قربانیاں دی گئی، لاکھوں کے لاکھ خون بہائے گئے، لاکھوں کے لاکھ جنگیں ہوئی، غزوات ہوئی۔ میرے ملت کے نوجوانوں، یہ آپ سے پوشیدہ نہیں، اللہ تعالیٰ اس دین کی ذمہ داری لیا ہے، اس دین کی حفاظت کی ذمہ داری لیا ہے۔ پروردگار عالم نے فرمایا، دین اسلام کو میں نے بھیجا ہے، یہ اسلام ہماری نظر میں سب سے اچھا ہے، لہذا اس اسلام کی حفاظت کرنا میرا کام ہے۔ اس لیے پیارے اسلامی بھائیوں، اللہ تعالیٰ جب چاہے جو چاہے وہ کر دے۔ اللہ مالک و مختار ہے، اللہ خالق دو جہاں ہے، اللہ علی کل شیء قدیر ہے، ہر شے پہ قدرت رکھنے والا ہے۔ اسی لیے اطہر نیپالی کہتا ہے، اطہر نیپالی نے کہا کہ دونوں عالم کو بنایا ہے نرالا کس نے، دونوں عالم کو بنایا ہے نرالا کس نے، دونوں عالم کو بنایا ہے نرالا کس نے، ساری دنیا میں بکھیرا ہے اجالا کس نے، ساری دنیا میں بکھیرا ہے اجالا کس نے، اور ہر طرف پانی ہی پانی تھا کہ موجیں تھی، ہر طرف پانی ہی پانی تھا کہ موجیں تھی، کشتی نوح کو طوفان سے نکالا کس نے، کشتی نوح کو طوفان سے نکالا کس نے۔ پیارے اسلامی بھائیوں، کشتی نوح کو جودی پہاڑ سے لگانے والی خدا کی ذات پاک ہے، اور اس اسلام مذہب اسلام کو اتنے بڑے بڑے مصائب و آلام کے پہاڑ توڑے گئے، مگر اس اسلام کی حفاظت کرنے والا بھی اللہ تعالیٰ کی ہی ذات پاک ہے۔ کہیے سبحان اللہ، بے شک سبحان اللہ۔ ان الدین عند اللہ الاسلام، بے شک مذہب اسلام اللہ کی نظر میں بہتر ہے، سب سے عمدہ ہے، سب سے اچھا ہے۔ پیارے اسلامی بھائیوں، اسی اسلام کو بچانے کے لیے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کلیجہ چبایا گیا، ہند نے ان کے کلیجہ کو چبایا، کہا کہ تم اسلام سے باز آ جاؤ، اسلام کو چھوڑ دو، مگر حضرت حنظلہ نے جواب دیا، اے ہندا، ایک ہندا کیا ہزاروں ہندا آ جائے اور میرے جسم کی بوٹی بوٹی کر دے اور میرے جسم کے ہر اعضاء کو اپنی دانتوں سے چبائے، مگر یہ حمزہ اسلام سے منہ نہیں پھیرے گا، یہ حمزہ اسلام پر مر مٹے گا۔ اسلام کو اگر حمزہ کی لہو کی ضرورت ہے تو حمزہ لہو پیش کرے گا، اسلام کو ہماری جان کی ضرورت ہے تو ہم اپنی جان پیش کر دیں گے۔ میرے ملت کے نوجوانوں، اسلام کو بچانے میں ابتدائی اسلام تھا، اس وقت مسلمانوں کی تعداد کم تھی، حضرت حمزہ کی شہادت ہوئی، اور کربلا کے جنگ سے پہلے سب سے پہلی شہادت جو بڑی شہادت ہوئی ہے وہ حضرت حمزہ کی ہوئی ہے، اور حضرت حمزہ رسول اللہ کے چچا تھے، اور ان کو سید الشہداء کا لقب جو ملا ہے وہ سب سے اول لقب حضرت حمزہ کو ملا ہے۔ کہیے سبحان اللہ۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ ارے واہ ماشاء اللہ، نعرہ لگائے آپ لیجئے۔ یہ درود پاک اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ۔ اس بات کو یاد رکھیے گا، جب معرکہ کربلا ہوا، جب امام حسن حسین پورے گھرانے کو لوٹا دیے، 6 مہینے کے بچوں کو شہید کر دیے، بہت بڑی مذہب اسلام میں یہ جنگ ہوئی، تب پھر جو ہے امام عالی مقام کو سید الشہداء کا لقب ملا۔ کہیے سبحان اللہ۔ ارے یہ چائے کا دور چل رہا ہے،
اور چائے کا دور چل رہا ہے تو مجھے ایک شاعری یاد آ گئی کہ نہیں ادھر دیجیے میں نہیں یا ایک شاعری چائے پر ایک شاعری چائے پیے گا ایک شاعر نے کہا ہے کہ ہائے کیا چیز غریب الوطنی ہوتی ہے ہائے کیا چیز غریب الوطنی ہوتی ہے ارے میں بیٹھ جاتا ہوں وہاں جہاں چائے بنی ہوتی ہے بیٹھ جاتا ہوں وہاں جہاں چائے بنی ہوتی ہے چائے نوش فرمائیے اور پیارے اسلامی بھائیوں اس قسم کی باتوں کو ذہن نشین رکھیے پڑھیے درود پاک اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اے پیارے اسلامی بھائیوں یہ اسلام چمکتا ہوا یہ اسلام دمکتا ہوا یہ اسلام گلاب کی طرح مہکتا ہوا یہ اسلام کلیوں کی طرح چٹکتا ہوا یہ اسلام ستاروں کی طرح مسکراتا ہوا یہ اسلام چاند سورج کی طرح جگمگاتا ہوا ہمارے اور آپ کے درمیان آیا ہے تو ایسے نہیں آیا ہے انہیں بہت ساری قربانیوں کی ضرورت پیش آئی اور وفاداران اسلام نے اپنے اپنے خون کو بہا کر اسلام کو سینچا ہے تب یہ اسلام چمکتا ہوا دمکتا ہوا پوری دنیا میں پھیلا ہے تو اطہر میں پانی نے اس پر کہا ہے کہ رب نے بھیجا ہے جو مذہب سید الکونین پر رب نے بھیجا ہے جو مذہب سید الکونین پر مذہب اسلام یہ بے شک عظیم الشان ہے مذہب اسلام یہ بے شک عظیم الشان ہے پیارے اسلامی بھائیوں تو اب کہنے کی بات یہ ہے کہ ہم اور آپ اسلام کو ماننے والے ہیں تو تقریر ماشاءاللہ پپو بھائی بھی آ چکے ہیں رسول پاک کی محبت میں اللہ تعالیٰ ان کی حاضری سب کی حاضری کو قبول فرمائے تقریر تو آپ برابر سنتے رہتے ہیں المختصر یہ کہنا چاہوں گا کہ اے اسلام کے نوجوانوں اے اسلام کے ماننے والوں اے اسلام کے پیروکاروں اے اسلام کے وفاداروں اے اسلام کے جانشاروں اسلام کا طریقہ کیا ہے اسلام کا اصول کیا ہے اس پر غور و فکر کرو باپ آج کل بیٹا باپ کا ادب نہیں کر رہا ہے آج کل بیوی اور شوہر میں لڑائیاں ہونے لگتی ہے آج کل سماج اور سوسائٹی میں نااتفاقیاں بڑھ گئی ہے پہلے جو ملنساری تھی پہلے جو محبتیں تھی پہلے جو پرمپرا تھا وہ دھیرے دھیرے اٹھتا جا رہا ہے میں کہنا چاہوں گا اے اسلام کے وفاداروں پرانے بزرگوں اور اسلاف کرام کے نقش قدم پر چلتے رہو یہ دنیاوی ٹیکنیکل سامان کے چکر میں اور دنیاوی آرائش و نمائش کے چکر میں اپنے اصول اسلام کو مت بھولو طریقہ اسلام کو مت بھولو ڈاکٹر علامہ اقبال نے کہا ہے طریقہ مصطفیٰ کو چھوڑنا ہے وجہ بربادی طریقہ مصطفیٰ کو چھوڑنا ہے وجہ بربادی اسی میں قوم کھوئی ہے اقتدار اپنی مسلمانوں کی جو آن بان شان پہلے تھی وہ آج نہیں ہے اسی لیے نہیں ہے کہ اسلام کے اصول کو ہم لوگ چھوڑ چکے ہیں اسلام کے طریقے سے ہم اور آپ دور ہو چکے ہیں پیارے اسلامی بھائیوں چاہے جتنی بھی ترقی کر لو مگر چھوٹا بڑا کا ادب کرے رشتہ دار اور خاندان میں کون خالہ خالو ہے کون ماما مامانی ہے کون پھوپھا پھوپھی ہے کون دادا
दादा परदादा है, कौन चचा है, कौन भतीजे हैं, सब आपस में मिलजुल कर चलो, ये इस्लाम सिखाता है। इस्लाम ये नहीं सिखाता है आप अपने परिवार से लड़ाई झगड़ा कीजिए, इस्लाम ये नहीं सिखाता है आप अपने बीवी को परेशान कीजिए, इस्लाम ये नहीं सिखाता है कि बेटी अपनी माँ से लड़े, इस्लाम ये नहीं सिखाता है कि बेटा बाप का अदब न करे, बेटा बाप का कहना न सुने, ये इस्लाम नहीं सिखाता है। अरे इस्लाम तो कहता है अगर तू नफली नमाज में है, अगर माँ ने आवाज दे दी तो नफली नमाज को छोड़कर तरफ जा और माँ की ममता की आवाज सुन ले, अल्लाह तुझे कामयाब कर देगा। नारे रिसालत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। आजकल हमारे समाज और सोसाइटी में बड़ी कमी आ चुकी है। ये मोबाइल टच स्क्रीन क्या चला है, जरूरतमंदों के लिए तो मुफीद है, मगर बगैर जरूरतमंदों के लिए ये वईद है, अजाब है। ये मोबाइल माँ बाप का एहतराम करना छोड़ा दिया है, ये मोबाइल कुरान की तिलावत करना छोड़ा दिया है, ये मोबाइल मस्जिद में नमाज के लिए जाने को मना करता है, ये मोबाइल बाप का अदब करने को रोकता है, ये मोबाइल भाई भाई में नाइतफाकी करा रहा है, ये मोबाइल बड़ों का एहतराम करना छोड़ा दिया है, ये मोबाइल मोहब्बत की जगह नफरत पैदा कर रहा है। एक वो वक्त था जब कहीं कहीं किसी के घर में वो डब्बे वाला फोन था, अगर किसी का फोन आता था कहते थे फलाने साहब को बुला दीजिए, वो बेचारा हर काम को छोड़कर जाता था उस रिश्तेदार को या खानदान वाले को 5 मिनट में 10 मिनट में बुलाकर बात करा देता था। आज वो मोहब्बतें नहीं, घर में 4-5 मोबाइल है, अगर बेटा को कहा जाए कि ये बात अपने अब्बा से बता देना, हाँ मैं बता देता हूँ, मगर बताया नहीं, भूल गया, क्योंकि मोबाइल में खोया हुआ है। मेरे मिल्लत के नौजवानों, अल्लामा इकबाल ने कहा तरीक़े मुस्तफा को छोड़ना है वजह बर्बादी, अगर तू ये दुनियावी जदीद फैशन को, जदीद नुमाइश को अगर नहीं छोड़ेगा तो अतहर नेपाली की बात याद रखो, तुम दर बदर भटकते रहोगे। इसलिए मैं तुम्हें पैगाम देता हूँ, इस्लाम के तरीके पे आ जाओ, इस्लाम के उसूल पे आ जाओ, निजामे इस्लाम को अपना लो। अगर ऐसा कर लोगे तो यहाँ भी कामयाब रहोगे और वहाँ भी कामयाब रहोगे। बेशक। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह। तो प्यारे इस्लामी भाइयों, ये अन निकाहो मिन सुन्नती फमन रग़िबा अन सुन्नती फलैसा मिन्नी, ये निकाह खानी और शादी के सिलसिले में ये खुशियों की महफिल है। जैसा कि हमारे मौलाना साहब बताए, उसके ताल्लुक से एक बात मैं भी बता देता हूँ। देखिए, शादी करना सुन्नते रसूल अलैहिस्सलाम है। जिनकी शादी हो रही है उनके लिए सुन्नते रसूल है, वो सुन्नत को अदा कर रहा है या कर रही है। मगर वालिदैन के ऊपर बच्चों की शादी करवाना करना फर्ज है, और शादी कर लेने के बाद जो लड़का होता है उसका समाज और सोसाइटी में वैल्यूकेशन बढ़ जाता है। जब तक शादी नहीं हुई है, लड़का चाहे 30 साल का हो जाए, चाहे 35 साल का हो जाए, चाहे 40 साल का हो जाए, वो चाहे करोड़पति हो जाए, गगनचुंबी इमारत बना ले, मगर समाज और सोसाइटी में यही कहा जाता है फलाने लड़का है ना। लड़की वाले रिश्ता भी देखने आएंगे तो कहेंगे लड़का है ना। लेकिन शादी हो जाती है तो वो चाहे 25 साल का क्यों न हो, उसकी आदमी में गिनती होती है और वाकई वो इंसान और आदमी बन जाता है। और एक बात बता दूं, शादी करना सुन्नत और वालिदैन के ऊपर शादी करवाना अपने बाल बच्चों का फर्ज।
مگر یہ آج کل جو اتنی جلدی طلاق کا مسئلہ آ جاتا ہے، اللہ تعالیٰ بچائے اس سے۔ کتابوں میں نے پڑھا ہے کہ مذہب اسلام میں، اس بات کو یاد رکھیے گا، کتابوں میں نے پڑھا ہے کہ مذہب اسلام میں جائز چیزوں میں، یعنی جائز چیز ہے اس پہ عمل کیا جائے، عمل کرنا ہے، مگر اس کے تعلق سے کہا گیا ہے کہ جائز چیزوں میں سب سے زیادہ جو بیکار چیز ہے وہ طلاق ہے۔ اس مسئلے کو یاد رکھیے گا۔ طلاق دینا جائز تو ہے، جائز ہونے کے باوجود، ماشاءاللہ، جائز ہونے کے باوجود کہا گیا ہے کہ جہاں تک ممکن ہو طلاق سے بچو اور اپنے سماج والوں کو بچاؤ، طلاق سے بچو اور بچاؤ، اس لیے کہ طلاق جب دی جاتی ہے تو یہ دھرتی کانپ اٹھتی ہے، آسمان لرز اٹھتا ہے۔ یہ ہے کبھی کبھی جائز کام بھی نہیں کرنا چاہیے، جیسے طلاق دینا جائز ہے مگر طلاق کا کام جلدی نہ کیا جائے، جہاں تک ہو سکے دونوں فریقین کو سمجھایا بجھایا جائے، یہ مسئلہ ہے۔ اس لیے آپ کو بتا دیا پیارے اسلامی بھائیوں، اللہ تعالیٰ اس پورے گھرانے کو شاد و آباد رکھے۔ جب فرش گیتی پر آمنہ کا لخت جگر، عبداللہ کا نور نظر، دائی حلیمہ کی آنکھوں کے تارے، حبیب کردگار شفیع روزگار، تمام نبیوں کے سردار، کائنات کی بہار، مدنی سرکار، طیبہ کے تاجدار جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس دنیا گیتی پر تشریف لائے تو کائنات کا ذرہ ذرہ مسکرا رہا تھا، آسمان کا ستارہ جگمگا رہا تھا، چاند سورج بھی کہہ رہا تھا، اور ساری کائنات کا ذرہ ذرہ اور ہر ایک مخلوق بارگاہ رسالت میں کھڑے ہو کر صلاۃ و سلام کا نذرانہ پیش کر رہے تھے۔ آج ہم اور آپ بھی